जिस वक्त मैं मौजूद हूँ हैदराबाद ओल्ड कैंपस की तरफ, यहाँ से योम कश्मीर डे के हवाले से हैदराबाद प्रेस क्लब पे रैली का इनेकाद किया गया है। हमने अभी देखने पे आ रहा है कि सबसे बड़ी रैली जो है हैदराबाद में हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान बैनुल मज़ाहिब हम आएंगी इदारा बराने इंसानी हकूक़ के जानिब से बहुत बड़ी रैली का इनेकाद किया गया है। मेरे कब में आप देख सकते हैं पूरी की पूरी टीम यहाँ पे मौजूद है और इस वक्त सूबाई कोऑर्डिनेटर जो है नौमान शेख हमारे साथ मौजूद हैं। आज की रैली के हवाले से आवाम को बेखसूस क्या पैगाम देना चाहते हैं, आइए इससे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान के चेयरमैन तस्लीम राजपूत भाई की हिदायत पर हम यहाँ जमा हुए। आज का ये काफ़िला ज़ेर सदारत सैयद हामिद अली तुरानी साहब और मैडम, जितने भी मेरे यहाँ पर ज़िम्मेदारान ह्यूमन राइट्स के नईम खान साहब भी मौजूद हैं, जिनका दिल की गहराइयों से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। और इस बात का मैं अलल ऐलान करता हूँ पाकिस्तान में खड़ा होकर, ये बात पाकिस्तान में खड़े होने की बात नहीं, ये समझ लें कि अगर ये बात मौका हमें इंडिया में जाकर कहने की बात भी हो तो इंडिया में जाकर भी ये बात करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद है, पाकिस्तान का हर बंदा जिंदा है और इस बात की दलालत, इस बात की ज़मानत देता है कश्मीर पाकिस्तान है और पाकिस्तान कश्मीर है। हमारे पाकिस्तान में जिस तरह के मामला चल रहे हैं जिससे पूरी दुनिया वाकिफ़ है, मगर इस बात का हम आपको सबूत देना चाहते हैं कि हम इसके बावजूद कश्मीर के लिए अपना खून का एक एक कतरा बहाएंगे और वक्त आने पर इंडिया से जंग भी करेंगे, जहाद भी करेंगे। हमारे घर का एक एक बच्चा, हमारी घर की एक एक ख़वातीन, एक एक बुजुर्ग, सबके जज्बात यही हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, बन के रहेगा पाकिस्तान, बन के रहेगा कश्मीर। जिस खातिर है मैंने नस्लें कुर्बान की, कितने वानी मुल्क भर की तरह सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद में भी हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान बैनुल मज़ाहिब हम आएंगी इदारा बराए इंसानी हकूक़ के कायद व बानी मरकज़ी चेयरमैन खलीफा मोहम्मद तस्लीम राजपूत की हिदायत पर पूरे पाकिस्तान की तरह आज हैदराबाद में भी कश्मीरियों से यकजहती के सिलसिले में रैलियों का इनेकाद किया गया। हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान के सूबाई मीडिया सेल सिंध के इंचार्ज सैयद हामिद अली, उलमाए मशाइख के मरकज़ी नायब सदर पीर फैज़ मोहम्मद फिरदौसी, साइंस डिवीज़न के वकला विंग के सदर एडवोकेट जाहिद और डिवीज़न हैदराबाद लेडीज़ विंग की सदर शमीम अख्तर कायम खानी और मेजर अनवर अली शाह बुखारी, सिकंदर लाशारी, डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद के सदर आगा अब्दुल नबी दुरानी, नौमान शेख, अताउर रहमान, इमन के राव, लियाकत बशारत, अली गोकंग और दीगर हैदराबाद के मौजूद ज़िम्मेदारान समेत सिविल सोसाइटी, साफ़ी बिरादरी, उलमाए कराम और ताजिर रहनुमा और हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान के कारकुनान ने आज बड़ी तादाद में शिरकत की। नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान सर तस्लीम खलीफा राजपूत साहब की खुसूसी हिदायत पर आज अल्हम्दुलिल्लाह यौम कश्मीर के हवाले से और उनकी यकजहती के लिए एक रैली का इनेकाद किया गया अल्हम्दुलिल्लाह। और हम दिलो जान से हाज़िर हो गए। काफिर है जो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। हमारा अज़म यही है कि इंशाअल्लाह हम कश्मीर को आज़ाद भी कराएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक वो जिंदाबाद। आज 5 फरवरी है और 5 फरवरी को कश्मीर के यकजहती के हवाले से हमारा ऐलान पुरअमन पाकिस्तान हर मरतबा कश्मीर भाइयों की जदोजहद और कश्मीर भाइयों की कुर्बानियों को सराहते हुए पाँच फौज के साथ मिला के और पाकिस्तान के साथ यकजहती के साथ मिलाते हैं। हमारे चेयरमैन खलीफा तस्लीम राजपूत जो एक जफाकश और बहादुर हीरो हैं, जिन्हों की जदोजहद और जिन्हों का लगन पाकिस्तान से है, जिन्हों की शफाकशी पाकिस्तान से है, जिसकी सच्चाई पाकिस्तान से है। जब भी हमारा पाकिस्तान के हवाले से कोई भी डे आता है, सॉलिडेरिटी डे हो गया, कायदम डे हो गया, 6 सितंबर हो गया, फ़ौजियों के हवाले से, हमारे पाक फ़ौज कुर्बानी के हवाले से, हम हमारा ऐलान पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान में ये डे मिलाते हैं। आज सॉलिडेरिटी 5 फरवरी है और हमारे खलीफा तस्लीम राजपूत जो हमारे हीरो हैं, हमारे सुपर सालार हैं, खलीफा तस्लीम राजपूत के निगरानी में, उसकी निगरानी की मदद से हम आज इकट्ठे हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह।
آج ہم 5 فروری ہے کشمیر کے لیے یہاں ہمارا اعلان پرامن پاکستان کی طرف سے خلیفہ تسلیم راجپوت کی ہدایت پہ ہم یہ بھرپور ریلی نکال رہے ہیں انہوں نے. اور 5 فروری کے حساب سے ہماری دعا ہے کہ کشمیر جلد آزاد ہو. کشمیر نے بہت اپنی کشمیریوں نے، بچوں نے، عورتوں نے، سب نے اتنی قربانیاں دی ہے. اب کشمیر کو آزاد ہونا چاہیے. ہمارا پورا پاکستان کشمیر کے ساتھ ہے، ہماری قیادت پاکستان کے ساتھ کشمیر کے ساتھ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آج ہمارا اعلان پرامن پاکستان کی طرف سے یہ ریلی نکالی گئی ہے، اس میں میں یہی میسج دوں گی کہ کشمیر اور کشمیری لوگ وہ سب ہمارے بھائی ہیں. ہم ہر قدم پہ ان کے ساتھ ہیں، ان سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، ان سے محبت عقیدت رکھتے ہیں. میں آپ سب بھائیوں سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں، ساری عوام سے، کہ نہ صرف پاکستان کے لیے آواز بلند کریں بلکہ آپ لوگ جو ہے کشمیر کے لیے بھی آواز بنیں. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جناب آج حیدرآباد میں یوم یکجہتی منایا گیا ہے کشمیر سے اظہار یکجہتی کے لیے. آپ دیکھیں گے کہ سویلین سوسائٹی کی بڑی تعداد نے یہاں پر جو ہے وہ شرکت کی ہے، اور جتنی بھی NGOز یہاں پر موجود ہے یا ہمارا اعلان پرامن پاکستان کا پلیٹ فارم، تمام ممبرانز نے یہاں پر شرکت کی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ کشمیر سے محبت کے لیے پاکستان کے ہر ایج گروپ کا، چاہے وہ بوڑھا ہے یا بچہ ہے، نکلتا ہے. اور کشمیر کو جو وہ مظالم کا جو شکار ہے، اس کے اوپر میں مودی سرکار تمہیں لعنت دیتی ہوں اور تمہیں بتاتی ہوں کہ تم نے یہ ناجائز ذرائع استعمال کر کے کشمیر پہ قبضہ کیا ہوا ہے. اور آپ دیکھنا کہ پاکستان انشاءاللہ جو ہے وہ کشمیر کو اپنا حصہ بنا کر رہے گا، اور مقبوضہ کشمیر کو ہم آزاد کر کے آزاد مملکت بنائیں گے انشاءاللہ. پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ڈاکٹر سعیدہ، پرامن پاکستان ڈسٹرکٹ حیدرآباد کی رہنما. آج یہ ریلی ہم لوگوں نے یوم یکجہتی کشمیر بھائیوں کے ساتھ منانے کے لیے نکالی ہے. اور ہر سال جب سے یہ شروع ہوا ہے، آج سے 75 سال پہلے سے آج تک جو ہم منا رہے ہیں، اور اس ظلم و ستم کے خلاف جو ہے وہ ہم یکجہتی کا اظہار بھی کرتے ہیں اور لعنت بھی دیتے ہیں انڈیا کا. لیکن اتنے سال کے بعد بھی ان کا ظلم و ستم اور قبضہ ختم نہیں ہوا ہے. لیکن ہم پھر بھی اس کو، انڈیا کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا بچہ ہر کشمیر ڈے پہ نکلے گا، وقت پڑے گا تو کشمیریوں کے ساتھ ہم جنگ بھی لڑے گا تم سے مل کے، اور ان کے ساتھ ان کے ہر قدم میں قدم ملا کے اٹھائے گا. السلام علیکم. زمانم آغا عبدالنبی دورانی دے زدہ دے تنظیم حیدرآباد صدر مجھن انشاءاللہ دل تراغلی دا کشمیر یکجہتی پا حوالہ کے مجھ مقصد دا دے چھ پا کشمیر کے چھ سمر ظلم مودی سرکار کڑے دے مجھ دے خلاف دا ریلی مجھ استلے دے اور ترپرس خلاف بزو انشاءاللہ. مجھ مقصد دا دے چھ کشمیریان باندے چھ سے ظلم کیجی دا دیر ناجائز اور غلط کیجی. انشاءاللہ مودی سرکار تا مجھ نن شایو چھ مودی سرکار دیر غلط کار کئی. مجھ پاکستان یو معشوم لوئے بڑا ٹھول دا کشمیریانو سر یو زئی ہو، اور مجھ دا ٹھول انشاءاللہ تراغا پورے نپریدو چھ کشمیری سرا دی صحیح کمکار و نکی. مجھ پا مودی سرکار باندے لعنت کو، مجھ پا بھارت باندے لعنت کو، مجھ دا ٹول کشمیریانو سرا یو زئی ہو انشاءاللہ تعالی. آج کشمیر ڈے کے موقع پر کشمیر کے حوالے سے جو ریلیاں شہر میں نکل رہی ہے، اس کا مقصد کشمیری بھائیوں سے، کشمیری مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کرنا ہے. کشمیری مسلمانوں پہ جو ظلم بھارت کی افواج کر رہی ہے وہ قابل مذمت ہے. ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، ہمارا جان مال ہر چیز کشمیری بھائیوں کے لیے ہے. اور میں تمام عالم اسلام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ کشمیری بھائیوں کی مدد کریں. ان کے اوپر ظلم ستم ہو رہا ہے، کرفیو لگا ہوا ہے، ان کا قتل عام ہو رہا ہے، ان کا معاشی قتل عام بھی ہو رہا ہے. تو کشمیر بنے گا پاکستان. جی بالکل، اس وقت میں پریس کلب حیدرآباد میں کھڑا ہوں. یہاں پہ یوم کشمیر کے حوالے سے مختلف جو ہے سیاسی اور سماجی تنظیموں کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا. یہاں پہ سب سے بڑی ریلی جو آپ میرا کب میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا اعلان پرامن پاکستان بین المذاہب ہم آئیں گے ادارہ برائے انسانی حقوق کی جانب سے نکالی گئی ہے، جو کہ SSP آفس سے اور لے کے جو ہے اپنا پریس کلب پہ یہاں پہ ریلی کا انعقاد ہوا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ دن دور نہیں جب کشمیر پاکستان کے اندر ہوگا
اور کشمیر کی آزادی کے لیے یہ لوگ جو ہیں پرامن پاکستان کی طرف سے ہر طرح کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پاکستان آرمی کے، پاکستان کے دفاعی اداروں کے ساتھ مکمل طور پہ کھڑے ہیں، بہت جلد انشاءاللہ تعالی کشمیر کو آزاد کرائیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عطا الرحمان، آواز وطن نیوز، حیدرآباد۔